अस्सलाम अलैकुम। लो जी, मैंने कहा जी सबसे पहले तो आज आपको मौसम दिखाएं। इतना प्यारा मौसम, सुबह सुबह ये ज़बरदस्त मौसम है जी, बहुत ज़बरदस्त मौसम है। ये घर से वीडियो बना रहा हूँ और उसके बाद मैंने बताया कि आज मेरा केस भी मर्डर लगा हुआ है। लेकिन सर जी मौसम इतना प्यारा है ना कि आपको इधर जो है ना बहुत मज़े, कितनी शदीद गर्मी थी और उसकी वजह से ये बादल भी बने हुए हैं। और ये देखें जी बादल, ये देखें, ये इस वक्त मैं निकला हूँ तो बारिश भी शुरू। लो जी लो, बारिश भी शुरू। ये देखें, ये बारिश, ये मेरे बाहर निकलने से बारिश भी आ गई है। वाह जी वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त बारिश है। परिंदे भी खुश हैं, बहुत खुश हैं जनाब परिंदे। अनकरीब तुसी दादा दादी बनना ले ओ जनाब, अंडे शंडे आए पे ने, ठीक है। ये बड़े खुश हैं। इनको मैं जनाब छुट्टी वाले दिन ट्रीट खिलाता होता हूँ चावलों की। और वैसे इनकी खुराक देखें भरी पड़ी है, पानी इनका भरा पड़ा है, पूरे हफ्ते के लिए मैं रख देता होता हूँ। और वो बैठी है जो कोने में, आपकी जो बेटी है या बेटी जो दादा दादी बनने वाले हैं आप, नाना नानी दादा दादी, ठीक है। तो इस वक्त जनाब बारिश हो रही है और मैं ज़बरदस्त वीडियो बनाता हूँ आपको। आज के हालात क्या हैं, जज और जर्नैल जनाब एक दूसरे के पीछे कैसे लग गए हैं, ये सारी बातें आपको बताता हूँ जी। जज और जर्नैल आमने सामने आ गए हैं। क्या हुआ है आप देखें, आज 2 केस लगे हुए हैं। वैसे तो सर जी मैं आपको जो है ना ये बता रहा हूँ कि ये आज खुद नोटिस वाला केस बनता नहीं था। और आज खुद नोटिस भी सुप्रीम कोर्ट ने लिया है और काजी फायज ईसा ने लिया है। क्यों भाई आज खुद नोटिस? रोज़ थोड़ी बातें होती हैं कि आज खुद नोटिस आप ले रहे होते हैं कि कंटेम्प्ट ना हो और ये है वो है। उधर से आप कहते हैं जी कंटेम्प्ट का कानून भी नहीं होना चाहिए, आज़ादी होनी चाहिए। तो जनाब 2 वाक़यात, मुस्तफ़ा कमाल ने माफ़ी मांग ली है और फैसल वाडा डट गया है, ऐसे डट गया है। आप समझते हैं ना, मुस्तफ़ा कमाल ने तो माफ़ी मांग ली है कि जी मुझे माफ़ कर दिया जाए। और जो फैसल वाडा है वो किसकी नुमाइंदगी कर रहा है? वो एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी कर रहा है और वो कह रहा है मैं लड़ूंगा, मुझे सज़ा दे के देखो, देखो मुझे सज़ा दे के। तो वो जनाब अली, इसका मतलब समझे ना आप, इसका मतलब साजी जज और जर्नैल आमने सामने, बुरे हालात, कुछ भी हो सकता है। ये डराने की बातें नहीं है। वरना फैसल वाडा भी कहता है कि मुझे माफ़ी दे दो, दे दो मुझे माफ़ी, मुझे भी माफ़ कर दो, मैं भी जनाब अच्छा बच्चा बन के माफ़ी मांगता हूँ। वो कहते हैं नहीं, मैं देखता हूँ कि मुझे कैसे आप सज़ा देते हैं। ये सर जी गल, इसलिए हम कहते हैं कि गल बद गई है। तो अब उसमें अगर फैसल वाडा को सज़ा होती है तो फैसल वाडा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो सारे कहते हैं जी कि वो अपनी मर्ज़ी से नहीं, कोई बात भी अपनी मर्ज़ी से नहीं कहता। फैसल वाडा शुरू से ही ये आज़ाद है और सबसे ज़्यादा वोट भी इसी ने लिए हैं। MQM ने भी इसी को वोट दिए, नून लीग ने भी दिए। सर जी वो कहते हैं ना वो वहाँ पहुँचे तो सभी एक हुए, ठीक है। तो सब एक हो जाते हैं। हम तुम और मीर सब जेल जाना मांगता है हम हुए तुम हुए कि मीर हुए, सब उसकी जुल्फ के असीर हुए। तो जनाब सारे उसकी जुल्फ के असीर हैं। और वो जनाब अब ये आज खुद नोटिस सुप्रीम कोर्ट ने क्यों लिया है और किस बात पे लिया आपको पता है? वो जो 6 जजों के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की थी कि जनाब ये इनको शौकत अजीज़ सिद्दीकी की दफ़ा जो है वो याद नहीं आया कि हमारे साथ कोई ज़्यादती हो रही है। शौकत अजीज़ सिद्दीकी के तो निकाला गया था ना, कान से पकड़ के ऐसे निकाल दिया 1 मिनट में साकिब नासूर ने। और सर जी इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करो। साकिब नासूर इतने गंदे फैसले कर गया है, उनको पकड़ने वाला कोई नहीं। साबिक जज और जर्नैल को ये नहीं पकड़ सकते सर।
اس کو پکڑو جس نے خود مانا تھا کہ ہم سیاست میں حصہ لے رہے ہیں، قمر جاوید باجوہ نے. پکڑو، کوئی نہیں پکڑ رہا سر جی، کوئی بھی نہیں پکڑ رہا. ادھر سب کے جلتے ہیں پر. یہ میں حکومت کی بات کر رہا ہوں، لیکن اس وقت چونکہ جوڈیشری اور ججز میں وہ پھڈا پڑا ہوا ہے، تو اس لیے جناب وہ کر رہے ہیں. تو ایک تو یہ آج بڑی خبر آ سکتی ہے، کوئی بھی بڑی خبر آ سکتی ہے کہ فیصل واڈا کو ہٹا دیا گیا ہے سینٹ سے، اس کو 10 منٹ کی سزا دے دی گئی ہے، اور یہ کیس لمبا چلنے والا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آج ہی اس کو سزا بھی دے دی جائے، جیسے یوسف رضا گیلانی کو سزا دی گئی تھی، نواز شریف کو سزا دی گئی تھی، تب وہ اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف تھی. ٹھیک ہے، لیکن اب اسٹیبلشمنٹ کو بھی پہلی دفعہ وہ مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے. اب اور حساب ہے. اسٹیبلشمنٹ بھی 2 قدم پیچھے ہے کہ ہمارے اوپر بڑا الزام نہ لگے کہ جناب ہم کوئی مداخلت کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. تو ایک عام خبر یہ ہے. دوسری عام خبر ہے کہ جناب FIA والوں نے، عمران خان نے جو ٹویٹ کیا تھا کہ عاصم منیر کی تصویر بنا کے کہ جناب 71 میں فوج کا سربراہ ہی غدار تھا، سیاستدان نہیں تھا، وہی حالات پیدا کی جا رہے ہیں، اور یہ کر کے عمران خان نے عاصم منیر کی وہ تصویر لگائی تھی. تو اس کے اوپر آج FIA نے تینوں کو بلا لیا ہے، رؤوف حسن کو، علی گوہر کو، اور ان سب کو بلا لیا ہے. اب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ وہاں پہ کیا موقف اپناتے ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے بلکہ چیلنج کر دیا ہے اسلام آباد میں. میں تو کہتا ہوں نا، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور عدالتوں کو اپنا ماں باپ سمجھ کے روتے روتے جاتے ہیں. امی مینو نواز شریف نے مارے ہیں، امی مینو مریم نواز نے مارے ہیں. امی اگوں بیٹھے ہوندی ہے دودھ لے کے، امی کہندی ہے لے دودھ پیو دودھ جتنا پی سکتے ہو. تو یہ ہر بات کو یہ عدالت میں لے کے جا رہے ہیں، اور وہاں سے ان کو ریلیف مل رہے ہیں. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، اب تک عمران 18 کیسوں میں بری ہو چکا ہے. کسی کیس میں حکومت نے آگے ریویو نہیں کیا، کوئی ریویژن نہیں کی، کوئی نگرانی نہیں کی، کوئی اپیل نہیں کی کہ جناب یہ کیوں رہا ہو رہا ہے. جی یہ اتنا بڑا ملزم جو ہے، ڈان ہے، یہ ڈان کیوں رہا ہو رہا ہے؟ گھڑی چوری میں بری ہو گیا ہے، وہ توشہ خانہ میں بری ہو گیا ہے، وہ سائفر کیس میں بری ہو گیا ہے. سائفر کیس تو میں کہتا ہوں نا، عمران ورسز پاکستان تھا، تو پاکستان ہار گیا ہے وہاں پہ. یہ ہمیشہ اس کے حوالے سے کہتا ہوں. تو یہ صورتحال ہے. تو باقی جناب علی انشاءاللہ تعالی آپ کو میں مزید گفتگو کرتے ہیں. تو اور بھی خبریں ہیں ہمارے پاس بہت زیادہ، لیکن وہ آپ کو میں انشاءاللہ اپنا جو ہائی کورٹ میں کیس کر کے آتا ہوں، کیس کر کے تو پھر آپ سے گفتگو کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور آج میں نے آپ کو بتایا نہیں کہ آج 5 تاریخ ہے، 5 جون، اور بدھ کا دن ہے، اور خوبصورت دن ہے. آج میں نے آپ کو ویڈیو دکھا دی ہے. ٹھیک ہے، تو میں تو بتایا نا، طریقے میرے پاس ہیں بڑے. گیلی شرٹ پہن لو، گیلی بنیان پہن لو، اور یہ گاڑیوں میں دھو رہا ہوتا ہوں تینوں، اور میں مختلف بہانے ہیں. AC کے علاوہ اور کام بھی ہیں جس سے آپ اپنی گرمی کو بھگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ہاں، رابطے کے لیے 0300 472 5752. اوورسیز والے جو ہے وہ ہم سے رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو مایوس نہیں کریں گے. تو باقی جناب اللہ حافظ، خدا حافظ.